बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। BS उर्दू 5th सेमेस्टर। कुर्रतुल-ऐन हैदर का लिखा हुआ नॉवलेट अगले जन्म मोहे बिटिया ना कीजियो, इस पर बात होगी। हम ये देखते हैं कि कुर्रतुल-ऐन हैदर का ये शाहकार नॉवलेट है जिसमें ये शिकायत है या ख्वाहिश है कि अगले जन्म मोहे बिटिया ना कीजियो। बेटियों के मसाइल आज भी वही हैं जो 70 साल पहले थे। औरतों का आलमी दिन हो या औरत मार्च भी इन मसाइल को हल नहीं कर पाया। इस्लाम ने औरत को रहमत बनाया लेकिन मुआशरे ने बोझ बना दिया। भारत में बेटी के साथ जो जुल्म हो रहा है उस पर तारीख शर्मसार है। वो गंगा जमनी तहजीब भी शर्मिंदा है और बेटियां कहने पर मजबूर हैं कि अगले जन्म मोहे बिटिया ना कीजिए। इस वक्त हमारे मुआशरे में जो माहौल पैदा हो गया है वो दौरे जाहलियत के माहौल से भी गंदा, वहशी और गैर इंसानी है। ये भारतीय मुबस्सरीन की राय है। ये तहरीर है उत्तर प्रदेश के शहर अलीगढ़ में पैदा होने वाले कुर्रतुल-ऐन हैदर की। कहा जाता है कि उनके सभी नावलों और कहानियों में तकसीम में हिंद का दर्द साफ नज़र आता है। दर्द तो आज भी है क्योंकि यह तकसीम नहीं हुआ। 1947 की तकसीम के बाद पाकिस्तान और भारत में बट जाने वाली कुर्रतुल-ऐन हैदर आज ज़िंदा होती तो अपने नावल के उन्वान पर रोज़ नई बहस देखती और लिखती और नया दर्द महसूस करती। उर्दू अदब की वर्जीनिया वुल्फ कुर्रतुल-ऐन हैदर को तारीख़ और तहज़ीब की तख्लीक का और एक मुकम्मल अहद भी कहा जाता है। लेकिन आज मौजूदा अहद में ख़ास कर भारत में बेटी के साथ जो जुल्म हो रहा है उस पर तारीख़ भी शर्मसार है। कुर्रतुल-ऐन हैदर होती तो हिंदुस्तानी मुआशरा में जुल्म का शिकार होने वाली होने के बाद जला दी जाने वाली बेटियों पर और उन्हें ज़िंदा जला दी जाने वाली पर ज़रूर वो नोहा कुनाह होती और तलवार की तरह कलम उठाती। जैसे कुर्रतुल-ऐन हैदर पाकिस्तान और भारत की सांझी लिखारी हैं, इसी तरह भारत और पाकिस्तान में बसने वाली माओ बेटियों का दुख भी साझा है। पाकिस्तान में भी हर साल गैरत के नाम पर दर्जनों बेटियां कत्ल कर दी जाती हैं। मोहब्बत के नाम पर बेटी को कत्ल कर दिया जाता है, जलाकर मार देना, तेज़ाब फेंकना, हड्डियाँ तोड़ना। ये मामला यही ख़त्म नहीं होता बल्कि ये जहर मुआशरे की रगों में अंदर तक सिरायत कर चुका है, जो रोज़मर्रा के अमूर में भी हमें साफ दिखता है, साफ नज़र आता है। अगले जन्म मोहे बिटिया ना कीजियो वाज़े तौर पर एक बेहतरीन सूरत में पेश किया जाने वाला अफसाना है जिसमें ये एक नॉवलेट है। दो बहनों की कहानी है जिनमें एक अपाहज है। इनका ताल्लुक़ एक ऐसी टोली से है जो थोड़ी बहुत इस तरह से करते हैं कि चंद मुफलिस लोग हैं, नादार हैं, गाने बजाने से मशगले से वाबस्ता हैं, उसके ज़रिए ही अपना पेट पालते हैं और इसी में मगन रहते हैं। फिर किस्मत इनकी यावरी करती है, इनकी मशक्क़तें थोड़ी देर के लिए रंग लाती हैं और इन्हें थोड़ी सी राहत मिलती है। ये कहानी इसी तरह से आगे बढ़ती है, ऐसी सूरत में चलती रहती है और फिर मतवक्को तौर पर एक तल्ख़ और खुशगवार अंजाम पर पहुंचकर ख़त्म होती है। होता क्या है? बड़ी बहन रश्के कमर कबूल सूरत है, मशहूर कुन आवाज़ की मालिक है। कुछ मर्दों से उसकी जान पहचान है जो इससे ताल्लुक़ रखते हैं। हालांकि कुर्रतुल-ऐन हैदर की फ़िक्शन के दुनिया में ये बात गैर मामूली है। उन्हें इससे, हालांकि वो एक खुशगवार अच्छी शक्ल की लड़की थी और अच्छा गाती थी, और लेकिन मर्दों ने उनके साथ ताल्लुकात भी ऐसे ही रखे जैसे कि ऐसे लोगों के साथ होते हैं। वो इनको कोई अच्छा मुकाम देने को तैयार नहीं होते, लेकिन वो बेचारी जो हैं वो इनके झांसे में आ जाती हैं। इसी तरह ये रश्के कमर के साथ भी हुआ और वो इस तरह करते हैं कि कुछ सुकून उसको ऐसे मुयस्सर आता है कि वो शायरा तो नहीं है, वो किसी और की गज़लों को अपने नाम से मुशायरों में पढ़ती है, अपनी गज़ल के तौर पर वो पेश करती है
اور اسی دوران مشاعروں میں جاتے ہوئے جب اچھی اس کی پوزیشن ہو جاتی ہے، وہ اچھے تھوڑے سے کپڑے پہننے لگ جاتی ہے، ساڑیاں بڑیاں ٹھیک لے لیتی ہے، تو ایک ایرانی مرد سے اس کی جان پہچان ہوتی ہے اور اس کو اپنے گھر کی مالکہ بنانے کو تیار ہو جاتا ہے اور اس کو اپنے گھر میں رکھ لیتا ہے۔ رشک قمر وہاں ایک بچی کو جنم دیتی ہے جس کا اس نے ماں پارا نام رکھا۔ ایرانی مرد اس سے شادی کا وعدہ کر کے ایسا غائب ہوتا ہے کہ اس کو ڈھونڈتے اس کی زندگی گزر جاتی ہے۔ بس انتظار کرتے کرتے اس کی بیٹی بڑی ہونی شروع ہو جاتی ہے اور اسی دوران اس کو یہ بچی جو خوبصورت ماں پارا تھی وہ بڑی ہو گئی اور لوگوں نے اس کو مشورہ دیا کہ تم کراچی جا کر اس آدمی کو ڈھونڈو جو کہ ایرانی تھا۔ اسے وہ لے کر اس کی تلاش میں کراچی چلی جاتی ہے اور اس کی جوان بیٹی جس کو کہ دیکھ کر لوگ اس کے ساتھ بھی اچھا سلوک کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن جو اس کی ماں ہے رشک قمر ہے وہ اس کو روکتی ہے، اس کو اجازت نہیں دیتی، لیکن رات کے ٹائم وہ دیکھتی ہے کہ ماں پارا اسے چھوڑ کر گھر سے چلی جاتی ہے اور اگلے درجے کی اعلیٰ درجے کی طوائف بن جاتی ہے۔ وہ پیشہ ور لوگ جو تھے اعلیٰ ہوٹلوں میں ان کے ساتھ اس کا جانا آنا ہوتا ہے اور دولت مند جرائم پیشہ لوگوں سے اس کے تعلقات قائم ہو جاتے ہیں، جیسا کہ عام طور پر ہوتا ہے۔ ایسے لوگوں کو اچھی نظر سے تو کوئی دیکھتا نہیں، دیکھنے کو تیار بھی نہیں ہوتا۔ پھر ایک دن وہ کراچی کے ساحل پر مردہ حالت میں پائی جاتی ہے۔ پھر رشک قمر لکھنؤ آتی ہے، اپنی تقریباً مرنے کے قریب خالہ تھی جس کے پاس وہ پہنچتی ہے تو اسے پتہ چلتا ہے کہ اس کی اپاہج بہن جو جمیلن تھی وہ اللہ کو پیاری ہو چکی ہے، جو کہ کڑھائی کا کام کر کے تھوڑے سے پیسے کما کر وقت گزارتی تھی۔ پھر وہ اپنے ملنے جلنے والوں کو دیکھتی ہے، ملتی ہے، تلاش کرتی ہے تاکہ شاید اسے بھی کچھ جہانا نہ پڑے اور اس کا کچھ تھوڑا سا رزق روٹی کا جو سلسلہ ہے وہ چل نکلے۔ لوگ اسے ملتے ہیں، اس کو بہت زیادہ اسے پسند کرتے ہیں، اس کے ساتھ وعدہ کرتے ہیں کہ اس کو مشاعروں میں لے کے جائیں گے اور اس کے تھوڑا بہت اس کو مل جائے گا، کام مل جائے گا۔ لیکن وہ جب تیار ہوتی ہے، ان کا انتظار کرتی ہے تو وہ اس کو لینے کوئی نہیں آتا۔ وہ ٹال مٹول کرتے ہیں، وہ سمجھ جاتی کہ اسے وہی سلائی کڑھائی کا کام کرنا ہے، وہی چکن کاری کا کام کرنا ہے، اسی طرح سے کمائی کرنی پڑے گی جو اس کی اپاہج بہن جمیلن کرتی تھی۔ یعنی کہانی جہاں سے شروع ہوئی تھی وہ وہیں پھر آ پہنچ جاتی اور ایک مایوس عورت لٹا کر واپس آ جاتی ہے جو پوری طرح سے مایوس ہو چکی تھی۔ اس طرح ناول کی پھیلی ہوئی کہانی کو ذرا فوری طور پر اختتام پر پہنچا دیا گیا ہے۔ لگتا ہے جلدی سے اس کا اختتام ہوا کیونکہ رشک قمر، اس کی بہن جمیلن، اس کی خالہ زاد اور چلتا خالو، ان کے بارے میں تفصیل سے ایڈ میں نہیں بتایا گیا کہ ان کا انجام کیا ہوا۔ بہرحال رشک قمر جو مین ہیروئن بتائی گئی ہے اس کے متعلق ہی ڈیٹیل سے بتایا گیا ہے کہ یہ سب جو رشک قمر کی بہن اس کے مرنے کے بعد اس کے تھوڑا بہت جو اس کو بچا ہوا اس کے پاس پیسہ تھا وہ اس نے رشک قمر کو بتایا کہ تمہاری بہن جمیلن یہاں پر کڑھائی کا کام کرتی تھی، بستر پر بیٹھ کر ہی، چلنے پھرنے کے وہ لائق ہی نہیں تھی بیچاری۔ چنانچہ ان کا جو گروپ تھا سب لٹے پٹے حالات کا شکار رہے اور نہ ان کی حالت بدلی، نہ معاشرے نے ان کو قبول کیا، وہ صرف انٹرٹینر ہی رہے کسی بھی صورت میں۔ یعنی جو حالات قسمت میں لکھ دیے گئے تھے ان عورتوں کی شدید محنت کے باوجود نہ بدل سکے۔ تھوڑی دیر کے لیے رشک قمر کی زندگی کو آسانی ملی لیکن جلدی ہی اسے واپس اسی مقام پر لے آئی جہاں سے وہ چلی تھی۔ اس کی بیٹی ماں پارا کا انجام بھی گھوم پھر کر وہی ہوا جس کے بعد رشک قمر جیسی عورتوں نے اسی طرح سے حسرتناک انداز میں کہا کہ میں، میری ماں، میری نانی، میری بیٹی، ان کی قسمت کیوں نہ بدلی۔ مردوں نے بہت دفعہ آگے بڑھ کر ان سے تعلقات بنائے لیکن انہیں شریف زادیوں کی طرح گھروں میں نہیں بٹھایا بلکہ اپنے گھریلو بیویوں اور عورتوں سے بچ کر ان سے تعلقات رکھے، چھپا کر۔ اور عورت مارچ ہوئے، ان میں مرد بھی شامل تھے لیکن کچھ فائدہ ہوا انہیں؟ اور مرد نے مظلوم عورت سے کہا، مرد نے ہی کہا کہ مرنے کے بعد کیا ہوتا ہے مجھے تو نہیں معلوم، اور اگر کوئی دوسرے جنم میں آنے والی بات ہوتی ہے، کوئی چیز ہے
तो कोशिश करना कि अगले जन्म में तुम औरत नहीं मर्द बनकर इस दुनिया में आना। ये उन्होंने इस कहानी के अंजाम में हमें बताया कि ये था कि औरत जो है, जो हसरतनाक वक्त गुजारती हैं औरतें, उनके बारे में है। लेकिन कुर्रतुल ऐन हैदर को अदबी मैदान में औरत और मर्द की तखसीस पसंद नहीं थी। उन्होंने अपनी सारी ज़िंदगी औरत से जुड़े हुए इन नज़रियात को तोड़ने की कोशिश की। उन्हें इस कमज़ोर जो जिनको तसव्वुर किया जाता था कि बग़ैर किसी मर्दाना सहारे के कोई औरत दुनिया में ज़िंदा नहीं रह सकती, ये गलत साबित करने की कोशिश की। इस तसव्वुर को ही उन्होंने नुकातों को भी नापसंद किया जो औरत राइटर के मुतल्लिक एक हल्का उनको लेते थे। कुर्रतुल ऐन हैदर तो बहुत से मर्द लिखारियों पर भारी थी। उन्होंने खुद वर्जीनिया वुल्फ की तरह यूरोप तक महदूद नहीं अपने आप को किया, बल्कि अदब में हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश के साथ यूरोप को भी इसमें शामिल किया। वो खुद कहती थी कि अदब तो मेरे घर में था, मेरे लिए कहानियाँ लिखना, अफसाने लिखना कोई मसला नहीं था। मैं तो छोटी सी थी तो लिखना शुरू कर दिया था। इंतहाई खुश मिजाज, महफिलों में खुश, हंसमुख खातून कुर्रतुल ऐन हैदर दुखी कहानियाँ बयान करने में भी नंबर 1 थी। वो आला माहौल की परवरदा, माशरे के निचले तबके के दुखों को बहुत अच्छी तरह से उनका तजिया करती थी, जैसे उनके अंदर से घुसी हुई हैं। वो हसरत उन लोगों के चेहरों पर, और ये कि मैं अगले जन्म औरत नहीं मर्द बनकर आऊँ, इन्हीं ठुकराई हुई औरतों की ज़ुबान से निकले हुए अल्फाज थे। ये मैंने एक छोटा सा तजिया किया है, इसको सुने और ख़ुद भी उसका नॉवलेट को पढ़ें और इसमें इजाफ़ा करना चाहें तो कर सकते हैं, क्योंकि बहुत ही दर्दनाक किस्म की कहानी है कि बहुत कोशिश के बावजूद भी इन लोगों की हालत नहीं बदली थी। मुआशरे की निगाहें नहीं बदलती। उन मर्दों ने एक ग्रुप बनाया हुआ था, आप देखेंगे पढ़ेंगे तो पता चलेगा कि उनको किस तरह से वो लेते थे। बस एंटरटेनर हैं, नाचो गाओ बस। लिंक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम।